बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं एक ऐसे सहाबी के बारे में कि जिनसे एक गुनाह सरजद हो गया, जिसकी वजह से उन्होंने तौबा की और अल्लाह ताला ने उनकी तौबा को कबूल कर लिया। लेकिन उनके तौबा करने का वाक़या दिल को छू जाने वाला वाक़या है। तो आप सबसे गुजारिश है कि वीडियो का अंत तक लाजमी देखिएगा। तो नाजरीन, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे हज़रत अबू लबाबा रज़ी अल्लाह अन्हा का वाक़या शुरू करने से पहले आप सबसे छोटी सी गुजारिश है कि जो भाई चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। हज़रत अबू लबाबा रज़ी अल्लाह अन्हा का वाक़या। सूरत तौबा की आयत नंबर 102 का तर्जमा जानते हैं। तर्जमा: और कुछ और लोग हैं जो अपनी खता के करारी हैं, जिन्होंने मिले जुले अमल किए थे, कुछ भले और कुछ बुरे। अल्लाह से उम्मीद है कि इनकी तौबा कबूल फरमाए। बिलाशुबा अल्लाह ताला बड़ी मगफरत वाला, बड़ी रहमत वाला है। सूरत तौबा की आयत नंबर 103 ता 105 का तर्जमा जानते हैं। तर्जमा: आप इनके मालों में से सदका ले लीजिए, जिसके जरिए से आप इनको पाक साफ कर दें और इनके लिए दुआ कीजिए। बिलाशुबा आपकी दुआ इनके लिए मौजबे इत्मीनान है और अल्लाह ताला खूब सुनता है, खूब जानता है। क्या इनको ये खबर नहीं कि अल्लाह ही अपने बंदों की तौबा कबूल करता है और वही सदकात को कबूल फरमाता है, और ये कि अल्लाह ही तौबा कबूल करने में और रहमत करने में कामिल है। कह दीजिए कि तुम अमल किए जाओ, तुम्हारे अमल अल्लाह खुद देख लेगा और उसका रसूल और ईमान वाले भी देख लेंगे, और ज़रूर तुमको इसी के पास जाना है जो तमाम छुपी और खुली चीज़ों का जानने वाला है। सो वो तुमको तुम्हारा सब किया हुआ बतला देगा। अल्लाह ताला ने फरमाया कि कुछ और लोग भी हैं जिन्होंने अपने कसूरों का एतराफ़ कर लिया है। अब जानते हैं हज़रत अबू लबाबा का वाक़या। इस आयत के मुतालिक मुफस्सिरीन की दो राय हैं। एक ये है कि ये अबू लबाबा और इनके साथियों के बारे नाज़िल हुई। उन्होंने भी ग़ज़वा तबूक में शिरकत नहीं की थी और उन्होंने अपनी गलती का एतराफ़ कर लिया था। दूसरी राय, जिसको मुफस्सिरीन की अक्सरियत ने लिखा है कि यह आयत अबू लबाबा के बारे में ही है और ये एक वाक़या के मुतालिक है। ग़ज़वा अहज़ाब के मौका पर यहूदी कबीला बनु कुरैज़ा ने मुसलमानों के साथ गद्दारी की और मुशरिकीन के साथ मिलकर मुसलमानों के पीछे से हमला करने के लिए तैयार हो गए। हालांकि उनका हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ माहदा था। इस ग़ज़वा में अल्लाह ताला ने मुसलमानों की गैबी मदद की। हज़रत नईम जो नए मुसलमान हुए, उनका ज़रिया यहूदी कबीला और मुशरिकीन के दरमियान गलत फहमी पैदा कर दी, जिसकी वजह से ये कबीला अपने मकसद में कामयाब ना हो सका और काफरों के कैंप में अल्लाह ताला ने तेज़ और ठंडी हवा चलाई, जिसकी वजह से मुशरिकीन वापस जाने पर मजबूर हो गए। इनके जाने के बाद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहूदी कबीला का मुहासरा कर लिया, क्योंकि उन्होंने मुआहदा खुद तोड़ा था। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू लबाबा को बनु कुरैज़ा भेजा ताकि वहाँ उनकी ताकत का अंदाज़ा लगा कर आए, और साथ ही ताकीद भी की कि कोई भी मुसलमानों की बात उनको ना बताई जाए। यहूदियों ने अबू लबाबा से पूछ लिया कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे साथ क्या सलूक करेंगे। तो आप अबू लबाबा ने अपने गले पर हाथ फेर दिया, यानी तुमको कत्ल कर दिया जाएगा। बाद में अबू लबाबा को अपनी गलती का एहसास हुआ तो उन्होंने मस्जिद नबवी में जाकर अपने आप को एक सतून के साथ बांध लिया कि जब तक हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे नहीं खोलेंगे मैं बंधा रहूँगा और अपनी जान दे दूँगा। अल्लाह ताला ने इन आयात में इनकी तौबा को कबूल फरमाया और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद जाकर इनकी रस्सियाँ खोलीं। अब भी इस सतून का नाम सतून अबू लबाबा है। यह इंसारी सहाबी थे, हिजरत से कबल बैत अक़बा के मौका पर ईमान लाए थे। तो नाजरीन, अगर आप वीडियो में यहाँ तक आ गए हैं तो मैं आप लोगों के साथ ईसाई राहब अबू आमिर का वाक़या बयान करने वाला हूँ। तो आप सबसे गुजारिश है कि वीडियो का अंत तक लाजमी देखिएगा। सूरत तौबा की आयत नंबर 107 का तर्जुमा जानते हैं। तर्जुमा: और बाज़ ऐसे हैं जिन्होंने इन अगराज के लिए मस्जिद बनाई है कि ज़रर पहुँचाएँ और कुफर की बातें करें और ईमानदारों में तफरीक डालें और इस शख्स के क़याम का सम्मान करें जो इससे पहले से अल्लाह और रसूल का मुखालिफ है, और कस्में खा जाएंगे कि बजुज़ भलाई के और हमारी कोई नीयत नहीं, और अल्लाह गवाह है कि वो बिल्कुल झूठे हैं। इस आयत में अल्लाह ताला ने फरमाया है कि मदीना में एक मस्जिद बनाई गई है जिसकी बुनियाद ईमान की बजाय कुफर पर रखी गई है।
اور یہ ایک ایسے شخص کے لیے بنائی گئی ہے جو پہلے بھی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مخالفت کر چکا ہے۔ آپ ہرگز اس میں نہ جائیں۔ اب جانتے ہیں واقعہ۔ اس آیت کا پس منظر یہ ہے کہ مدینہ میں خزرج قبیلے کا ایک شخص جس کا نام ابو عامر تھا، اس نے عیسائی مذہب اختیار کر رکھا تھا اور وہ لوگوں میں اپنے علم کی بنا پر درویشی میں مشہور تھا اور اس کا کاروبار خوب چمک رہا تھا۔ مگر جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ میں تشریف لے گئے تو اس نے بجائے آپ کی پیروی کے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنا دشمن سمجھنا شروع کر دیا۔ شروع میں تو اس کا خیال تھا کہ مکہ کے قریش ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ختم کر دیں گے، مگر جب غزوہ بدر میں مشرکین مکہ کو شکست ہوئی تو اس ابو عامر راہب کو سخت صدمہ ہوا۔ اس نے قبائل میں جا کر اسلام کی مخالفت شروع کر دی اور غزوہ احد میں بھی اس کا بڑا کردار تھا، حتیٰ کہ اس نے احد کے میدان میں گڑھے بھی کھدوائے تھے۔ ایک گڑھے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی گر کر زخمی ہوئے تھے۔ اس کے بعد غزوہ احزاب میں اور غزوہ حنین میں بھی اس نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا، مگر جب کافروں کو ہر طرف سے شکست ہوئی تو وہ بھاگ کر روم چلا گیا تاکہ روم کے بادشاہ کو آپ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف جنگ کرنے کے لیے تیار کر سکے۔ روم روانگی سے قبل منافق مسلمانوں سے مل کر ایک رائے پر متفق ہوئے کہ یہاں ایک مسجد بنائی جائے تاکہ اس میں یہ تمام منافق مل کر بیٹھیں اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور مسلمانوں کے خلاف منصوبے بنائیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان پر شک بھی نہ ہو۔ مسجد بنانے والی رائے پر متفق ہونے سے پہلے یہ منافقین مل کر ابو عامر راہب کی ہدایات کے مطابق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس گئے۔ آپ سے عرض کی، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم اپنے محلہ میں ایک مسجد بنانا چاہتے ہیں، اس لیے کہ مسجد نبوی اور مسجد قباء ہم سے دور ہیں، ہمارے بزرگ لوگ اور بیمار لوگ وہاں نہیں جا سکتے۔ لہٰذا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اجازت کے بعد انہوں نے مسجد کی تعمیر کر لی۔ وہاں منصوبہ تھا کہ روم سے ابو عامر راہب کے ایجنٹ آئیں تو ان کو مسافروں کے بیس میں اس مسجد میں ٹھہرایا جائے اور یہ منافقین بھی اس مسجد میں اکٹھے ہو کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف منصوبہ سازی کریں۔ ان کا ایک منصوبہ یہ بھی تھا کہ مسلمانوں کو تبوک کے مقام پر روم کی حکومت سے شکست ہو تو فوراً عبداللہ بن ابی کے سر پر تاج رکھ دیا جائے اور اس کو بادشاہ تسلیم کر لیا جائے۔ آپ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب تبوک کے سفر کی تیاری کر رہے تھے تو منافقین آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کی کہ ہماری مسجد تیار ہو گئی ہے، آپ اس مسجد میں ایک نماز پڑھا کر اس کا افتتاح کر دیں۔ مگر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ابھی میں سفر کی تیاری کر رہا ہوں، واپسی پر آ کر کریں گے۔ اس کے بعد آپ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تبوک کے سفر پر روانہ ہو گئے۔ آپ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روانگی کے بعد یہ منافقین اس مسجد میں بیٹھ کر آپ کے خلاف منصوبے بناتے رہے اور ابو عامر راہب جو روم میں تھا ان کو ہدایات دیتا رہتا تھا۔ یہ منافق اس کی ہدایت پر عمل کرتے رہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب واپس تشریف لائے تو اللہ تعالیٰ نے راستہ ہی میں یہ آیات نازل فرما دی۔ چنانچہ آپ نے مدینہ میں داخل ہونے سے پہلے آدمی بھیج کر اس مسجد کو مسمار کروا دیا۔ تو ناظرین، پہلے ہم نے جانا حضرت ابو لبابہ رضی اللہ عنہ کا واقعہ، جن کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ حکم دیا تھا کہ یہودیوں کو مسلمانوں کی کوئی بھی بات نہ بتانا، لیکن انہوں نے غلطی کر دی اور بتا دیا اور پھر اس غلطی پر بہت پچھتاوا ہوا۔ تو حضرت ابو لبابہ رضی اللہ عنہ نے ایسی توبہ کی کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو معاف فرما دیا۔ اور دوسرا واقعہ تھا ان منافقین کا جو مسجد میں بیٹھ کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف سازشیں کرتے تھے اور عیسائی راہب ابو عامر کے ساتھ ملے ہوئے تھے، تو ان کے بارے میں یہ دوسرا واقعہ تھا۔ تو ناظرین، امید کرتا ہوں آپ کو یہ واقعات بہت زیادہ پسند آئے ہوں گے۔ انشاءاللہ کل کی ویڈیو میں ہم کعب بن مالک اور ان کے ساتھیوں رضی اللہ عنہم کی توبہ کا واقعہ جانیں گے۔ تو آپ سب سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ کل جب بھی میں ویڈیو اپلوڈ کروں تو اس کا نوٹیفیکیشن آپ تک آ جائے۔ جزاک اللہ، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ دعاؤں میں یاد کیجیے گا اور اگلی ویڈیو کا انتظار کیجیے گا۔